अल्लाह दे पाक पैगंबर सैयदना इब्राहिम अलैहि सलाम दी इब्राहिम खलीलुल्लाह दी मुसलमान हो जड़ा 80 साल दी उम्र थईए 80 साल दी उम्र थईए अल्लाह दे पाक नबी दे दिल विच ख्याल है रब कोले दुआ मंगा हुण बोलो हुण तुसा बोलो मेरे आका अलैहि सलातो व सलाम दे गुलामो अल्लाह रब्बुल आलमीन दे पाक नबी दुआ मंगी हाथ चाते बेनियाज दी बारगाह जो सर झुकाया है देखिनो तो सौ नहीं देखिनो मेरे आका अलैहि सलातो व सलाम दे गुलामो 80 साल दी उम्र च तू बैठा कर अल्लाह दे पाक नबी दुआ मंगी तेरी मेरी दुआ रद्द थी सकदी है मौलवी दी दुआ रद्द थी सकदी है मुसलमानों पीर दी दुआ रद्द थी सकदी है हाजी दी दुआ रद्द थी सकदी है मलिक ते खान दी दुआ रद्द थी सकदी है पर मुसलमानों नबी दी दुआ रद्द नहीं थींदी अल्लाह दे नबी दुआ मंगी केड़ी दुआ मंगी सबक मिलदा पई अगू तेरी अपनी मर्जी मुसलमानों नबी दुआ पिया मंग दे केड़ी अदे मेरा बेनिया अल्लाह फरमाए जी मेरा खलील अज क्या मंगना चाहे अल्लाह दे नबी आके रब्बे हां बली मिन सालिहीन सारे ना बोलो जिन्हें को कुरान चंगा लगे जरा वाला को सुभान अल्लाह बड़ी मेहरबानी तुसा जाग गयो अल्लाह कुरान दी मुहब्बत अता फरमावे मुसलमानों बड़ा सोना सुनदे पयो सकून दे नाल अदब दे नाल मुहब्बत नाल अल्लाह दे पाक नबी दुआ मंगिए मेरा बेनियादा मेको नेक औलाद अता फरमा अल्लाह सैया में कु साले औलाद अता फरमाओ मुसलमानों जदा नबी दुआ मंगिए बेनिया कबूल फरमाइए 80 साल दी उम्र च अल्लाह ने इस्माइल पुत्र अता फरमा छोड़ी आई सुभान अल्लाह मुसलमानों गल मुक गई दुआ मंगी दी पुत्र आ गया 13 साल दी उम्र थी गई हजरत इस्माइल अलैहि सलाम बड़े हसीन महजबील क्योंकि मुसलमानों मेरे सोने नबी दे गुलामो सारे नबी लाडे सोने होंदे पर मेरे सोने नबी दा खानदान सारे कोलो ज्यादा सोना ही सुभान अल्लाह अल्लाह के कायनात मालिक कायनात दा सोना महबूब आमना दलाल मेरा नबी मुसलमानों जिंदे सदके कायनात सोनी बन पई है ऊ नबी दा अजल तुलाओ के अबा तक सारा खानदान डाडा सोना वी मुसलमानों गौर फरमाओ इस्माइल अलैहिस्सलाम 13 साल दी उम्र डाडा सोना जवान बने इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी निगाह पईए पुत्र दे चेहरे ते मुसलमानों मुहब्बत नाल अल्लाह दे पाक पैगंबर ने देखन शुरू कीते मेरी मिल्ला दे उलमा उशाल फरमेने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्यों इस्माइल दा चेहरा गौर नाल दिखे अज इस्माइल दी पेशानी ते मुहम्मद नूर चमका पिया मुसलमानों जरा इस्माइल अलैहिस्सलाम दे चेहरे ते निगाह पई मेरे पाक पैगंबर हजरत इब्राहिम ने पुत्र दा चेहरा वेखिया थोड़ी देर गुजरी मुसलमानों 2 मिनट तक के जरा पुत्र दा चेहरा दिठे तो फरिश्ते बोल पे बेनियादा तू आदे खलील मेरा यार इब्राहिम मेरा दोस्त वत्तखदल्लाहु इब्राहिम खलीला सुभान अल्लाह मेरे आका अलैहि सलातो व सलाम दे गुलाम गौर फरमाओ अल्लाह फरमाए इब्राहिम को असा यार बनाए मुसलमानों फरिश्ते बोले या अल्लाह इब्राहिम तेरा यार होवे प्यार पुत्र नाल इस अल्लाह सैया पुत्र को गौर नाल देहदा पे लग दे तेरा प्यार घट गए पुत्र दी मोहब्बत गालिब आ गई मुसलमानों याद रखो औलाद बड़ी प्यारी होंदी है औलाद बड़ी प्यारी होंदी है पर हजरत इब्राहिम जरा पुत्र को रिठे बेनियाज फरमाए मेरा खलील
जी मेरा बेनियादा अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाए पुत्र डाडा प्यारा ही डाडा प्यारा ही डाडा प्यारा ही बेनियादा डाडा प्यारा है पर तेरे कोलो प्यारा कहीं नहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन मालिक कायनात फरमाए मेरे फरिश्ते हो मेरा खलील वाकी मेरा यार उन्हें के बेनियाद अवल अजमा में आ पता लग वने आ नखेड़ा थी वने आ अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाए चांद में ने आए रात थई ए अल्लाह दा पाक नबी समगी आई मुसलमानों ख्वाब दे आलम च बेनियाद फरमाए मेरा नबी उठ कुर्बानी कर क्या कर सारे ना बोलो जुड़े करें दे वो तो बोलो सारा साल बंदे कई कई सारे इलाके जन मजे लुटे ने ऐश करें दिन जेड़े वेले कुर्बानी दे दिहाड़े आवे ने वल गरीब थी वेंदे अल्लाह हु अकबर मेरे आका अलैहि सलातो व सलाम दे गुलामो गौर फरमाओ अल्लाह दे पाक पैगंबर सवेर थईए उठन सौ उठ अल्लाह दे नाम ते कुर्बान कर छोड़े ने भाई रात ये बेनियाज फरमाए कुर्बानी कर मुसलमानो अल्लाह दे पाक नबी सवेर थईए सौ गां अल्लाह दे रस्ते कुर्बान कर छोड़िए भाई रात ये बेनियाज फरमाए मेरा खलील उठी कुर्बानी कर सवेर थईए सौ बकरिया अल्लाह दे नाम ते कुर्बान कर छोड़ियां रात वाल थईए नबी समगे बेनियाज फरमाए मेरा खलील प्यारी शय कुर्बान कर मुसलमानों तुहाडे वास्ते सबक मिलदा पे मेरे वास्ते सबक मिलदा पे जेड़ा अल्लाह दे रस्ते दे कुर्बानी देवो ते प्यारी शय दी कुर्बानी दे जानवर दे कुर्बानी दा जानवर प्यारा होवे डाडा सोहणा होवे मुसलमानों गौर फरमाओ अल्लाह रब्बुल आलमीन मालिक कायनात दे पाक पैगंबर सवेर थईए अपनी पूरे माहौल ते निगाह पाती ने मुसलमानों याद रख हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम कितने मालदारन उलमा फरमाते ने 12,000 कुत्ते आदे बकरियां बकरियां दी रखवाली करेंदे आन 12,000 कुत्ते जिन्हां दे गल विच सोने दे टलियां होंदियां आन मुसलमानों गौर फरमाओ नबी कितना अमीर है मेरे आका अलैहि सलातो सलाम दे गुलामों पर अल्लाह दे रस्ते विच कितना प्यार है अल्लाह दे पाक पैगंबर दा इतना माल निगाह कीती है सारे माल ते आखिर निगाह वल पई पुत्र दे चेहरे ते नबी सोच कि दे पुत्र कोलो औलाद कोलो प्यारी शय बई कई नहीं होंदी मुसलमानों अल्लाह दे पाक पैगंबर हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम मन गिदा सोच गिदा बिलीव कर गिदा यकीन कर गिदा जो रब मेरा इस्माइल मंगदा पे अल्लाह मेरा इस्माइल मंगदा पे अल्लाह दे पाक पैगंबर ने पुत्र को नाल लाए मैं डिटेल च नहीं वेंदा भाई इकबाल साहब तेरे मजमून दी तरफ पिया ना गुस्सा ना कर आग जरा सुभान अल्लाह मेरे आका अलैहि सलातो सलाम दे गुलामो अल्लाह रब्बुल आलमीन मालिक कायनात खालिक कायनात दे पाक पैगंबर पुत्र को नाल लाए मुसलमानो अल्लाह दा नबी पुत्र को नाल लाओ के तुर पिया चलदा चलदा जेड़ा मकामे मीना ते आएन मुसलमानो मकामे मीना ते आओ के ना कोई घर है ना कोई मकान है ना कोई आबादी है मुसलमानो अल्लाह रब्बुल आलमीन मालिक कायनात दा पाक पैगंबर मकामे मीना दे मैदान दे विच आ के हुण दुए पियो पुत्र खड़े आपस दे अंदर गुफ्तगू थईए कुरान ने नक्शा पेश की ਮੈਨੂੰ ਬਣਾਵਤੀ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਗੱਲ ਸਿੱਧੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਇਵੇਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਸੋ ਤੇ ਇਮਾਨ ਤਾਜ਼ਾ ਥੀ ਸੀ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇਹ ਮਜ਼ਮੂਨ ਕਬੀਰ ਵਾਲੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਹਾਂ ਤੇ ਸੈਯਦ ਤਨਵੀਰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੀਰ ਵੀ ਹਨ ਆਲਮ ਹਨ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣਦੇ ਪੈਂਦੇ ਆਖਰ ਚ ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਬੋਲੇ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਮਾਣ ਵਧੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨੀ ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਹੀ ਤੇ ਮੇਰਾ ਰੂਹ ਵਜਦ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਹੀ ਇਹਦਾ ਪਿਆਰਾ ਪਰ ਬੰਦਾ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣੇ ਤਾਂ ਸਹੀ ਕੁਰਾਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆ ਤਾਂ ਸਹੀ ਉੱਚੀ ਆਖ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸ਼ੁਰੂ ਥਈਏ
हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम 93 साल की उम्र 13 साल का पुत्र मुसलमानों नबी ने पुत्र दे चेहरे तो वेखिया वेख के सवाल किया केड़ा सुन फरमाया या बुनैया इन्नी अरा फिल मना अल्लाह रब्बुल आलमीन दे पाक पैगंबर ने फरमाया मेरा पुत्र आओ जी बाबा फरमाया मैं ख्वाब डिठे फिल्म नाम मैंने दर दे आलम च डिठे मैं ख्वाब दे आलम च डिठे लेकिन ई कोलो पिछली गाल मेरे ज़हन च आ गई कीती वन्या मुसलमानो जड़ा अल्लाह दा नबी पुत्र गुना अल्लाह के टुरे आसमान दे फरिश्ते हैरान मुसलमानो शैतान परेशान थी गए जो इब्राहिम को वड़े मकाम मिलन पुत्र दी कुर्बानी दे छोड़े सरब मकाम दे छोड़े सी होवे ना ता रोका शैतान दा काम होंदी रोकना बोलो तो सही शैतान दा काम क्या होंदे रोकना अल्लाह अकबर मुसलमानो शैतान अपना कारोबार शुरू कीते कीने इंसानी सूरत चाहे बुढ़े दी सूरत बनाइए सोटी दे आसरे चलदा चलदा हजरत बीबी हाजरा पाक सलामुल्लाह अलैहा इस्माइल दी अम्मा दे दरवाजे ते आया दरवाजा खटखटाए मुसलमानो याद रखो मावा भी मावा होंदियां पुत्र भी पुत्र होंदियां हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम दी अम्मा दे दरवाजे ते शैतान आया है अच्छा राजी बैठे हो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामो जड़ा दरवाजे ते आए दरवाजा खड़काए सी बीबी पाक पूछे कौन ही दरवाजे ते आवण वाला आखन लगा हाजरा एड़ा सा तेरा पुत्र इस्माइल केड़े पासे बीबी फरमाया उको अपना अब्बा अपने नाल घिन गए अपने यार दी दावत वास्ते तुर गए अपने यार दी दावत च टुर गए शैतान सड़ गया उन्हें कहा हाजरा ते को पता कहीं नहीं फरमाया ओ क्यों शैतान दे हाजरा दावत च निवी गए इब्राहिम अपने पुत्र को ज़िबा करण घिदी वेंदी बीबी हैरान थई फरमाया अज तक यो जन वाक्या नहीं से सुना जो पियो अपने हत्था नाल पुत्र को ज़िबा करे आज कीती खड़न आज कीती खड़न हालात बड़े पेचीदा हैं पढ़ो अखबार पढ़ के देखो अखबार भरे पैने ना वाकया दे नाल मां पुत्र दी गिची घुट्टी पई है पियो पोजना बे वाला पुत्रां को ज़िबा कीती पे पुत्र पियो को ज़िबा पिया करें दे अल्लाह हो अकबर मुसलमानो गौर फरमाओ अल्लाह पाक मालिक कायनात इस गंदे काम तो बचावे अल्लाह अदब अता फरमावे बीबी पाक फरमाया ए हो नहीं सकदा जेड़ा 80 साल दे बाद रब कोल मंग मंग के घिन्ने वल किवें ज़िबा करण वन सकदा है मुसलमानो सच्ची गाल निकल वेंदी ज़बान चो शैतान बोल पे हाजरा इब्राहिम दा ख्याल है रब दी मर्ज़ी इवें ओ जिहड़ा रब दा ना है बीबी पाक बोल पई है फरमाया बेईमाना मैं कोई शैतान मालूम थी ने बेईमाना में कोई शैतान मालूम थी ने अगर रब दी रज़ा दी गाल है ए मेरा एक इस्माइल है रब हजारां दे विया एक कर के उंदे नां ते लुटवा छोड़ा मेरे आका अलैहि सलातु वस्सलाम दे गुलामो शैतान को मुंह दिल लगी वल सोचे सवन्या हजरत इस्माइल को रोका बचपन आए कच्ची उम्र है पर जानदा ना हा घिन के वन्नण वाला भी नबी है नाल टुरण वाला भी नबी है शैतान आया आके कन विच ख्याल पाते इस्माइल जान बड़ी प्यारी आउंदी है ख्याल कर हजरत इस्माइल भी वो जवाब दिता बेईमाना मेरी एक जान है अगर रब में को हजारा दे वे उंदे नाम ते लुटवा छोड़ा उत्थू ना मिला आखिरकार बेईमान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे सामने आए अद इब्राहिम ख्याल कर ख्वाब झूठे हो सकदन
خواب غلط ہو سکدے تو خواب دے کے لیکن کو پتہ کہیں نہیں نبی دا خواب منزل وحی دے ہوندا ہی مسلمانوں میں قربان جاواں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ظالم آکھنا کیا چاہنے اے ابراہیم 80 سال دے بعد رب تے کو پتر دیتے رب کولو منگئی لوہے لوہے کے منگئی منتا منو تے نال منئی رب دیتے ایگو زبانہ کر خواب جھوٹے ہو سکدے مسلمانوں اللہ دے پا خلیل 7 پتھر چاہتن سات پتھر چاہتن اللہ دے پاک نبی مسلمانا جملہ سن حاجی صاحبہ تو تھی آئیں اللہ رب العالمین دے نبی پتھر چاہتن شیطان کو مارن رب کو ادا پسند آئیے قیامت کہا جاں کہ تیرا وہ سنت بنا چھوڑیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلام ہو بڑی مہربانی ہاں ٹھردا پے ذرا بولے دے اج میرا دل خوش تھیا بیٹھے جو اج قرآن سن دے بیٹھے ہو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلام ہو الغار دے جڑا مقام منا تے گئے ابراہیم علیہ السلام فرمایا میرا پتر میں خواب ڈٹھے گل یاد ہے نا حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمائے میرا پترا میں خواب دی عالم وچ ڈٹھے بابا سیں کیا ڈٹھے وے فرمایا انی ذبح کو میں تینوں اللہ دے ناں تے ذبح پیا کرے ناں میں تینوں اللہ دے ناں تے قربان پیا کرے ناں مسلمانو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے عرض کیتی بابا سائیں میرے کولو کیوں پوچھ دے وے مسلمانو یاد رکھ نبی سبق دتے جدا کوئی چنگا کام کر اولاد کولو رائے ضرور گھدی کر او والا دن صالح نیک اولاد ہووی مشورہ گتا کر اللہ دا نبی مشورہ پیا گھندے کیا فرمایا فرمایا فانظر ماذا ترى سبحان اللہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامو اللہ رب العالمین دے نبی فرمایا ہے میرا پتر تیرا کیا ارادہ ہے تیری کیا رائے ہے تیرا کیا مشورہ ہے جو میں تیکو رب دے نا تے ذبح کرنا چاہنا میں تینوں اللہ دے نا تے قربان کرنا چاہنا میں تینوں اللہ دے نا تے دیونا چاہنا رب کو مناونا چاہنا رب کو راضی کرنا چاہنا مسلمانو اسماعیل جواب کیڑا دیتے اے نیادا بابا خواب تا خواب ہوندن بابا سائیں خواب تا جھوٹے بھی ہو سکدن تو تا خواب دے کے میں کو ذبح کرنا آ گئے بابا جی مینوں جان بڑی پیاری ہے نا نا سوال کرن والا بھی نبی ابھی جواب دیون والا بھی مسلمانو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ادب نال میں ہاتھ بجن سر جھکائے جڑا جواب دیتے خدا دی قسم قرآن پورا منظر پیش کریندا دے پڑھ قرآن تیرا ایمان تازہ تھیوے مسلمانوں میں قربان جاواں حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جواب دیتے کیڑا ادے بابا سیں گھبراؤ نا یا ابا تفعل ما تومر ادے بابا جڑا رب آرڈر دیتے افعل تو کر اے بابا جڑا رب حکم دیتے ہی جلدی کر دیر نہ لا اے بابا سائیں جڑا رب حکم دیتے رب آرڈر دیتے جلدی کرو پورا کرو مسلمانو ابراہیم علیہ السلام بولن میرا پوترا حال سنا میں تا کراں پر تو کیا کرے سے تو کیا کرے سے ادے بابا گھبراواں دی لوڑ کینی ستا جی دونی انشاء اللہ من الصابرین سبحان اللہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامو اللہ دا نبی آدے میرا بابا گھبراواں دی لوڑ کینی
तुस अमल करो अल्लाह करम करे सी मैं सबर करण वाले विचों सुभान अल्लाह इमास्ते जड़ा कोई चंगा काम कीता कर इंशाल्लाह जरूर आखी कर तवज्जो है बात है मेरे आका अलैहि सलातो व सलाम दे गुलाम गल मुक गई पियो पुत्र दी गुफ्तगु मुक गई इब्राहिम अलैहि सलाम दी रब नाल गाल शुरू थी गई पुत्र को जमीन ते लिटाएस किवें लिटाएस ए भी कुरान दसे ए भी मुसलमान कुरान दसे फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिल जबी रब्बुल आलमीन दे पाक पैगंबर ने मथे दे भार पुत्र को जमीन ते लिटाई की मिलिटेस बोलो इतवारे साडे वास्ते सबक हां मेरे आका अलैहि सलातो सलाम दे गुलाम अल्लाह दे पाक पैगंबर ने मथे दे भार जमीन ते लिटाई पुत्र बोल पे बाबा एक अर्ज करना चाहना बोल मेरा पुत्रा बाबा सही रस्सी नाल मेरे हाथ बद्धो चा मेरे पैर बद्धो चा अपने अखा दे कपड़े नाल पट्टी बद्धो चा मेरा पुत्रा इंदी वजाओ अदे बाबा जड़ा छुरी चलसी आखिर छुरी छुरी आउंदी ए दर्द थी सी मसा मैं तड़प पवां पुत्र दी मोहब्बत गालिब ना वने तुहाडा हाथ कंब ना वने मैं को दे दियो ए कुर्बानी रह ना वने मता रब रोस वने मुसलमाना एक एक मोती लखें जो तोलन आलाई अल्लाह रब्बुल आलमीन दे पाक पैगंबर इब्राहिम अलैहि सलाम दी मोहब्बत वाली अखां विचो आंसू अल्लाह सैया तेरा शुक्र है नेक औलाद अता फरमाई याद रख औलाद नेक होवी हर वेले रब दा शुक्र अदा कीता कर क्योंकि चंगी औलाद दुनिया च फायदा देंदी है कब्र च फायदा पहुंचेंदी है हशर च फायदा देसी आ मेरे आका अलैहि सलातो व सलाम दे गुलाम गौर फरमाओ खालिक कायनात मालिक कायनात दे पाक पैगंबर मुक गई गल जमीन ते लिटाए ते गर्दन ते छुरी रखी एस इडो गर्दन ते छुरी रखी एस उडो डिठ आसमान वाल अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाए मेरा खलील जी मेरा बेनियाद आओ क्या गाल अज आसमान वाल क्यों बैठा दे दे मेरा बेनियाद आ एक दो गाल ही करे ना तेरे नाल अल्लाह फरमाए कर जो मेरा यार जो थियो रब्बुल आलमीन फरमाए ओ मेरे फरिश्तियो जन्नत दे दरवाजे खोलो आसमान दे दरवाजे खोलो तुसा ता दिया वे ना बड़ा इंसान को अज देखो मेरे खलील को अज एक बंदा दुनिया दे रावण वाला होवे अल्लाह दे नाम ते एक दार पे दे के राजी कहनी नबी पुत्र अल्लाह दे नाम ते कुर्बान पिया करेंदा ही मेरे आका अलैहि सलातो व सलाम दे गुलामो अल्लाह पाक फरमाए जी मेरा खलील हुन दिल दा दरवाजा खोल ज़हन दी खिड़कियां खोल अख खोल अल्लाह दे पाक पैगंबर अर्ज कीती मौला जिवें मैं तेरे नाम ते कुर्बानी पिया देना इवें अज तक कहीं इहो जी कुर्बानी नहीं कीती अल्लाह फरमाए हाँ हाँ मेरा खलीला इवें गाली मुसलमानो दूजी बारी इब्राहिम पुत्र को डिठे वल डिठे आसमान वल अल्लाह फरमाए जी मेरा खलील वल क्यों डिठे मेरा बेनियादा जिवें मैं तेरे नाँ ते अकलोता लाडड़ा लोनिया दा पुत्र तेरे नाँ ते कुर्बान पिया करे ना अजल तुला के अज तक कहीं तेरे नाँ ते इवें पुत्र भी कुर्बान नहीं कीता अल्लाह फरमाए हाँ हाँ मेरा खलील इवें गल मुसलमानो अल्लाह दे नबी वल डिठे पुत्र दो वल डिठे आसमान दो अल्लाह फरमा मेरा खलील जी मेरा बेनियादा अल्लाह फरमाए वल वल डेहदा बैठे लग दे पुत्र दी मुहब्बत गालिब आ गई अदे माला ए दी गाल कहनी ए एक इस्माइले तू हजारा दे मियां तेरे नाते लुटवा छोड़ा हाँ बेनियादा तेरे नाते कुर्बान
कुर्बान कर छोड़ा। अल्लाह फरमाए बल बल क्यों डरदा बैठे हूँ, जुमला सुन आदे मेरा बेनियाद आखिरी गल। अल्लाह फरमाए जियो मेरा खलीला, या अल्लाह जिवें मैं तेरे नाँ ते पुत्र पिया देना, जिवें मैं तेरे नाँ ते कुर्बानी पिया करे ना, इवें अज तक कहीं नहीं कीती ते कियामत तक भी कोई ना करे सिया। मुसलमानो उलमा फरमाते जिन्हें कियामत दी गल कीती है खलील, अल्लाह फरमाए मेरा खलील जरा रुक वन रुक वन रुक वन, अल्लाह फरमाए मेरा खलील रुक वन बेनियादा क्यों रुक वना। खाले के कायनात माले के कायनात फरमाए मेरा खलीला गुजरे ओ दौर दिया गाल ही कर, मौजूदा दौर दिया गाल ही कर, पर कियामत दिया गाल ही ना कर। या अल्लाह क्यों ना करा। अल्लाह दा नबी हैरान थे हुण तू जा के जुमला सुन गाल मुक गई। मेरे आका अलैहि सलात व सलाम दे गुलामो रब्बुल आलमीन फरमाए मेरा खलील कुर्बानी तेरी भी अजीम है, कुर्बानी तेरी भी शान वाली है, कुर्बानी तेरी भी मकाम वाली है, पर जेड़ा मेरा सोना लजपाल मुहम्मद दुनिया ते आसिया वल यार कु नवा साडे सांजे दा ना हुसैन हो सिया। अल्लाह सैया हुसैन कौन है, अल्लाह फरमाए हुसैन ओ जवान है, कौन हुसैन है ओ हुसैन। जय दिन सलाम बुलंद कीता ते ओ सोहना नाम हुसैन है, जेको हर फिरका असलाम करे ओ दीन ईमान हुसैन। ओ जेदा हर मजहब विच शौक रहे ओ इश्क दा जाम हुसैन, जा कुरान सुनाए भयो सांगी उते ओ पीर इमाम हुसैन। सुभान अल्लाह, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए खिलाफत, नाराए हैदरी। अल्लाहु अकबर। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामो अल्लाह रब्बुल आलमीन मालिक कायनात फरमाए मेरा खलीला करबला द मैदान हो सी तप दे रेगिस्तान हो सन पानी बंद हो सन, रेगिस्तान हुसैन पानी बंद हो सी, मेरा हुसैन जरा मेरे नाँ ते कुर्बानियां पिया देंदा हो सी, बेनियाद वल क्या थी सी। सुन बेनियाद ने फरमाया मेरा खलीला ओ जरा मेरे नबी दा लाल मेरा हुसैन मेरे नाँ ते कुर्बानी करे सिया, तू सतवें आसमान ते मौजूद हो से, मैं उथों दरवाजा खुलवे साचा या ते को करबल सडवे साचा, बल अपनी कुर्बानी भी सामने रखे चा, मेरे हुसैन दी कुर्बानी भी सामने रखे चा। बड़ी मेहरबानी मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामो अल्लाह फरमाए मेरा खलीला तू कुर्बानी देंदा पे अपने अखां ते पट्टी बद्दी खणे, पुत्र ते हाथ बद्दी खणे, पैर बद्दी खणे, जमीन ते लिटई खणे। अल्लाह फरमाए मेरा प्यारा खलीलो जिना मेरा हुसैन कुर्बानियां देसिया, हत्थां ते चा के लाल देसिया, हत्थां ते जा के लाल देसिया। मुसलमानो गल मुक गई, अल्लाह दे पाक पैगंबर दी छुरी चलाइए, बेनियाद दा आर्डर थी गया छुरी जी मौला। अल्लाह फरमाए खबरदार ना कटी, खबरदार ना कटी छुरी को, रब आर्डर च दिते हुण इब्राहिम अल्लाह दे नबी जोर लेंदे छुरी को चलेंदे, खलील आदे कट जलील आदे ना कट, खलील आदे कट ओ जलील आदे छुरी खबरदार। वजह क्या है, वजह क्या है, उलमा फरमाते असल वजह ए है मेरे इस्माइल दी पेशानी च मेरे सोने मोहम्मद करीम दा नूर जो चमकदा पिया।
میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامو غور فرما اللہ رب العالمین مالک کائنات فرمائے چھری نہ کٹ خبردار ابراہیم ول زور لایا ول زور لایا اسماعیل بول پے بابا لگ دے گھروں مٹھی چھری چائے اے نہیں ہدا جو چلو چھری نہیں چلدی جان بچ ویسی نا ادے بابا لگ دے گھروں مٹھی چھری چائے ہن اکو پتھر تے ذرا تیز کر میں صبر کر گھنا اے نہیں ادا تو چھری کلا میں اٹھی کے ویندا پیاں مسلمانوں میں قربان جاواں حضرت ابراہیم علیہ السلام جوش وچ نبی دی طاقت ائی چھری پتھر تے ماری پتھر ڈو ٹوٹے تھی گئی ابراہیم علیہ السلام دے اکھ وچ آنسو آ گئے رو پے نبی اللہ دی محبت وچ اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمایا چھری میرا پتر اسماعیل نرم دے گردانی چمڑائی معصوم اے اک نیوی کٹے دی پتھر دے ٹوٹے کر دتے اولاد ڈاڈی پیاری ہوندی ائی قسم خدا دی بھائی لوگ خدا دے تے شالا مرن نہ پتر کہیں دے پتر ہوں دے ہن جھوک وسوں دے اتے ہوں دن نور اکھیں دے جڑے گھر دے وچوں تر پتر ویندے تے ترٹ ویندن مان دلی دے کوڑا جیون دل سوزوں ماں پیو دا جڑے بن اولاد دے جیندے مسلمانو حضرت ابراہیم علیہ السلام بول پین چھری کیوں نیوی کٹے دی مسلمانو نبی دی جھڑا کئیے چھری ڈر گئیے کمب گئیے بنیاد دی بارگاہ وچ بولیں دیے میرا بنیاد آ میں کو بولن دی طاقت دے میں آ میں تیرے خلیل نال گال تا کر رہا ہوں مسلمانوں میرے پاک رب العالمین جڑا رب قیامت والے دی ان ہتھاں کو بولن دی طاقت دے سکدی او چھری کو بولن دی طاقت عطا فرما سکدی مسلمانوں گل مک گئی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جڑا جھنک دتی اے رب طاقت دتی اے چھری بولیے وا کے خلیل کیا گال ہے فرمایا کٹے دی کیوں نہیں وی چھری ا دی خلیل ناراض نہ تھیویں تا ایک گال پوچھ دیاں اللہ دے نبی فرمائے پوچھ ا دی سونیا جڑا تو اگ چ گیاں ہاویں نمرودیاں بھا وچ سٹیا ہا تے کو اگ کیوں نہ جلایا ہا حضرت ابراہیم فرمایا چھری بھولی جو تھیوں تے کو پتہ جو کہنی ابراہیم علیہ السلام فرمایا اے چھری تے کو پتہ جو کہنی سونیا کیڑی گل دا اللہ دے نبی فرمائے رب دا آرڈر تھیا سونیا کیویں آرڈر تھیا قرآن پڑھا